हुकूमत सैलाब मुतासरीन की बहाली और उनकी घरों तक वापसी के लिए पुरअज़्म। डेरा इस्माइल खान और टांग के सैलाब मुतासरीन के लिए तामीर किए गए रहायशी यूनिट्स का इफ्तिताह। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतासरीन में घरों की चाबियाँ तकसीम की। मुखय्यर हजरात के ताउन से सैलाब मुतासरीन को छत की फराहमी खुशाइंद है। मुतासरा इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली के लिए मुतालिका इदारों की काविशें काबिल तहसीन है। वज़ीर आज़म रिलीफ फंड में अब तक 5 अरब रुपए इकट्ठे हो चुके हैं। कारोबारी हजरात से अपील है कि सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए आगे बढ़ें। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। तनाज़ात और जंगों से दुनिया के वसाइल तबाह हुए। हमारी तरजीह इंसानियत की फलाह होनी चाहिए। वसाइल के ज़िया को रोकना और ख्वाहिशात पर काबू पाना होगा। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का इदारा बराए पायदार तरक्की की सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब। जमहूरी निज़ाम और रिवायात के तसलसल से ही पायदार तरक्की मुमकिन है। मुआशरे के तमाम तबकात के लिए तालीम तक मसावी रसाई अहम है। माली वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के लिए बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों में इस्लाहात वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का 15वें जमहूरी वाली फोरम में खिताब। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। ऑडियो में इमरान खान की घड़ियां बेचने से मुतालिक गुफ्तगू। बुशरा बीबी ने घड़ियां बेचने को कहा, जुल्फी बुखारी ने हामी भर ली। सुप्रीम कोर्ट ने सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल से मुतालिक अज़ खुद नोटिस की समाअत जनवरी के पहले हफ्ते तक मुलतवी। ग्रेड 20 के अफसरान पर मुश्तमिल 5 रुकनी JIT का नोटिफिकेशन जारी। खुसूसी JIT को अबूरी तहकीकाती रिपोर्ट्स अदालत में जमा कराने की हिदायत। तहकीकात में किसी किस्म की रुकावट पेश आने की सूरत में JIT बराह रास्त चीफ जस्टिस को तहरीरी तौर पर आगाह कर सकती है। गवादर के पाकिस्तान में इंजमाम के 64 साल मुकम्मल। 1954 में अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे ने गवादर को डीप सी पोर्ट के लिए बेहतरीन मकाम करार दिया था। 60 किलोमीटर तवील साहिली पट्टी वाले शहर गवादर में जदीद बंदरगाह की तकमील का वक्त करीब। आने वाले वक्त में पाकिस्तान समेत चीन, अफगानिस्तान और वस्त एशिया के ममालिक की बहरी तिजारत का ज्यादातर दारोमदार इसी बंदरगाह पर होगा। और पाकिस्तान इंग्लैंड 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज दूसरा मैच कल से मुल्तान में शुरू होगा। दोनों टीमों की मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम में प्रैक्टिस। सीरीज में इंग्लैंड को 1-0 की बरतरी हासिल। सीरीज PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं न्यूज़ शो एट 6 और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाज़िया कमल। अहम खबरें आपने जानी, तफसील में सबसे पहले आपको बताएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है। इजलास में मजमूई सूरत हाल और एजेंडे के निकात पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में जारी है और इस इजलास में मजमूई सूरत हाल और एजेंडे के निकात पर गौर किया जा रहा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि सैलाब की आफत के दौरान अवाम की मुश्किलात में कमी के लिए तमाम सूबाई हुकूमतों और कौमी और सूबाई इदारों ने भरपूर किरदार अदा किया। इस्लामाबाद में टांग और डेरा इस्माइल खान के सैलाब मुतासरीन के लिए रिहायशी यूनिट्स की इफ्तिताही तकरीब और घरों की चाबियां तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मुखय्यर हजरात तमाम सैलाब मुतासरा इलाकों में ऐसे घरों की तामीर के लिए आगे आएँ। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद नवीद अजहर। टांक और डेरा इस्माइल खान के सैलाब मुतासरीन के लिए रहायशी यूनिट्स की तकरीब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इन घरों का बाकायदा इफ्तिताह किया। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के पसमानदा जनूबी अजला टांक और डेरा इस्माइल खान के सैलाब मुतासरीन में घरों की चाबियां तकसीम की। खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब से तबाह होने वाले अफराद के चेहरों पर घरों की चाबियां वसूल करते हुए खुशी दीदनी थी। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क भर में सैलाब से 20 लाख घर तबाह हुए। सूबाई हुकूमतों की जानिब से
سیلاب متاثرین کی معاونت قابل تحسین ہے۔ انہوں نے کہا کہ مخیر حضرات کے تعاون سے ٹانگ کے سیلاب متاثرین کو چھت کی فراہمی خوش آئند ہے۔ میں پاکستان بھر کے اپنے ان تمام مخیر حضرات کو جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ دولت سے نوازا ہے، ان سے میں ملتمس ہوں کہ آئیں آج اس ایگزامپل کو، اس مثال کو اپنا لیں۔ قطرہ قطرہ مل کر دریا بنتا ہے۔ اگر آپ یہ 100 گھر کے یونٹ اپنے ذمے لے لیں گے تو بخدا دنوں میں ہزاروں گھر پورے پاکستان میں تعمیر ہو جائیں گے۔ اور یہی اپیل بیرون ممالک جو پاکستانی جو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ نعمتوں سے نوازا ہے، ان کو بھی میں اپیل کر رہا ہوں، اور دوست برادر ممالک ان کو بھی میں اپیل کر رہا ہوں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ سیلاب کی تباہی بہت بڑی تھی، مگر تمام حکومتوں اور اداروں نے بہترین کام کیا۔ سب سے زیادہ تباہی ہوئی صوبہ سندھ میں۔ چیف منسٹر شاہ صاحب نے دن رات ایک کیا وہاں پر، ان کی حکومت نے۔ بلوچستان کی حکومت میں قدوس بدنجو صاحب نے، ان کی حکومت نے۔ کے پی میں کے پی کے وزیر اعلیٰ اور جو چیف سیکرٹری ہیں انہوں نے، اور اسی طرح پنجاب کے جنوبی 2 اضلاع میں وہاں پر یہ سیلاب آیا تھا، پنجاب کی حکومت نے بھی کام کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے سیلاب متاثرین میں 70 ارب روپے تقسیم کیے گئے۔ متاثرہ علاقوں میں انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے متعلقہ اداروں کی کاوشیں قابل تحسین ہیں۔ انہوں نے تعاون پر عالمی برادری کا بھی شکریہ ادا کیا۔ ایئر برج بنائے اور جہازوں کے ذریعے، ٹرینوں کے ذریعے اور بحری جہازوں کے ذریعے یہاں پر سامان پہنچایا۔ سندھ میں، بلوچستان میں، کے پی میں دن رات کمبل اور خیمے اور ادویات اور میڈیکل ٹیمز آئیں، اور پینے کے پانی کے پلانٹس آئے فرانس سے، یو اے ای نے، سعودی عربیہ نے، قطر نے، ترکی نے بے پناہ ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی مدد کی، جس کا ہم ان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ پاکستان نے سنگین سیلابی تباہی کا سامنا کیا۔ مسلح افواج کی مدد سے سیلاب متاثرین کے لیے بھرپور ریلیف اور ریسکیو آپریشن کیا گیا۔ اب حتمی مرحلے کے لیے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ہم خیریت سے نکل کر اب تعمیر نو کے مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، اور وزیر اعظم نے اس مقصد کو بین الاقوامی سطح پہ جس انداز میں اجاگر کیا، آج پوری دنیا پاکستان کی اس مصیبت کو اپنی مصیبت سمجھ کے ہمارے ساتھ شریک ہے۔ اور جنوری میں ایک بین الاقوامی کانفرنس وزیر اعظم کے انیشیٹو پر اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی میزبانی کے ساتھ منعقد ہوگی، جس کے سامنے ہم پاکستان میں اس سیلاب سے تعمیر نو کا پلان دنیا کے سامنے پیش کریں گے۔ رہائشی یونٹس کی افتتاحی اور گھروں کی چابیاں تقسیم کرنے کی تقریب سے رکن صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا محمود احمد خان اور دوسرے مقررین نے بھی خطاب کیا۔ محمد مید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر احمد شاہ کو نشان امتیاز ملٹری کے اعزازات عطا کیے۔ اسی بارے میں مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں آغا مسعود خالد اس رپورٹ میں۔ نشان امتیاز ملٹری کے اعزازات دینے کی پروقار تقریب ایوان صدر اسلام آباد میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے 1987 میں پاکستان آرمی کی انفینٹری بٹالین میں کمیشن حاصل کیا۔ آپ کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ اور نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد کے گریجویٹ ہیں۔ General Sahir Shamshad Mirza, Hilal Imtiaz Military. His major staff appointments include Brigade Major of 2 infantry brigades, General Staff Officer at Pakistan Contingent United Nations Missions, Sierra Leone, Director Military Operations and Director General Military Operations, Vice Chief of General Staff, Adjutant General and Chief of General Staff at the General Headquarters. He has commanded an infantry battalion, each in North Waziristan and Shakma War Zone, an infantry brigade along military boundary. He also commanded an infantry division in Operation Al-Mizan and commanded 10 Corps. He was promoted to the rank of General and appointed as Chairman Joint Chiefs of Staff Committee, Joint Staff Headquarters on 27th November 2022.
صدر ڈاکٹر عارف الوی نے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کو نشان امتیاز ملٹری عطا کیا۔ چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر احمد شاہ نے 1986 میں پاکستان آرمی کی 23 فرنٹیئر فورس رجمنٹ میں کمیشن حاصل کیا۔ آپ نے آفیسر ٹریننگ سکول کے 17ویں کورس میں اعزازی شمشیر حاصل کی۔ جنرل سید عاصم منیر نے پبلک پالیسی اینڈ اسٹریٹجک سیکیورٹی مینجمنٹ میں ایم فل کی ڈگری حاصل کر رکھی ہے۔ General Syed Asim Munir Ahmad Shah. His major staff appointments include Brigade Major of a deployed infantry brigade, General Staff Officer in Chief of General Staff Secretariat, Director Staff in Command Staff College Quetta, and Chief of Staff of a Strike Corps. He has commanded his parent Unit 23 24th Regiment, Infantry Brigade, Force Command Northern Areas, and 30 Corps. He has also led Pakistan training contingent in the Kingdom of Saudi Arabia. The General has the unique honor to head both the premier intelligence agencies of Pakistan as Director General Military Intelligence and Director General Inter-Services Intelligence. Before his promotion and appointment as Chief of Army Staff, the General was Quartermaster General of Pakistan Army. He was promoted to the rank of General and appointed as Chief of Army Staff, General Headquarters on 29th November 2022. صدر مملکت نے چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر کو نشان امتیاز ملٹری عطا کیا۔ تقریب میں چیئرمین سینٹ، اسپیکر قومی اسمبلی، وزیر اعظم آزاد جموں و کشمیر، وفاقی وزراء، ارکان پارلیمنٹ، پاک فضائیہ اور پاک بحریہ کے سربراہان سمیت اعلیٰ سول اور فوجی حکام نے شرکت کی۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی کہتے ہیں کہ تنازعات اور جنگوں سے دنیا کے وسائل تباہ ہوئے، ہماری ترجیح انسانیت کی فلاح ہونی چاہیے۔ صدر مملکت نے کہا کہ ہمیں اپنے رویوں میں تبدیلی لانا ہے، وسائل کے ضیاع کو روکنا اور خواہشات پر قابو پانا ہوگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اکرام اللہ محسود۔ اسلام آباد میں ادارہ برائے پائیدار ترقی کی سالانہ کانفرنس سے خطاب میں صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ انسانیت کی ترقی اور روشن و خوشحال مستقبل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ دولت کے حصول اور لالچ کے باعث وسائل کا ضیاع ہو رہا ہے۔ دنیا کو وبائی امراض اور عالمی حدت جیسے مسائل کا سامنا ہے۔ ہمیں اپنی توجہ ان چیلنجز سے نبرد آزما ہونے پر دینا ہوگی۔ ایک ہے میٹیگیشن اور دوسرے ہے اڈیپٹیشن۔ اڈیپٹیشن کی گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، ریڈیوس ویسٹ۔ ایک دوسرے اپنی وانٹس کو کم کریں۔ یہ جو آپ کے اور میرے ذہن میں کنفیوژن ڈال دیا ہے کیپٹلزم اور گریڈ نے کہ جی آپ کی وانٹس ضروریات بن گئی، نیڈز بن گئی، کریٹ اے ڈسٹنکشن بٹوین دیم۔ اینڈ the last is strive towards a happy future with love for all creations. کانفرنس سے ایس ڈی پی آئی کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر عابد سلیحری، اقوام متحدہ کی معیشت اور سماج سے متعلق علاقائی کمیشن کی سربراہ میکیکو ٹناکا اور ادارہ برائے پائیدار ترقی کے چیئرمین شفقت کاکاخیل نے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی تنازعات کے باعث دنیا بالخصوص ترقی پذیر ملکوں کو بہت سے مسائل کا سامنا ہے۔ کانفرنس میں ملک بھر سے آئے ہوئے وفود اور مندوبین نے روس یوکرین تنازع، فوڈ سیکیورٹی، پانی کی قلت اور موسمیاتی تبدیلی سے ماحول پر پڑنے والے اثرات کے امور کے علاوہ مختلف دوسرے عالمی اور قومی معاملات پر روشنی ڈالی۔ یو این اسکیپ کے اشتراک سے منعقدہ اس کانفرنس میں 20 ملکوں سے 300 کے قریب وفود شریک ہوئے۔ 4 روزہ کانفرنس میں پائیدار ترقی سے متعلق مختلف تجاویز اور سفارشات مرتب کی گئیں جو قومی پالیسی کے قیام میں سود مند ثابت ہوں گی۔ اکرام اللہ محسود، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے دورہ انڈونیشیا کے دوران بالی میں انڈونیشیا اور بوسنیا کے وزرائے خارجہ سے الگ الگ ملاقاتیں کیں۔ وزیر خارجہ نے بالی میں افغان خواتین کی تعلیم پر بین الاقوامی کانفرنس اور 15ویں بالی جمہوری فورم میں بھی شرکت کی۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ جمہوری نظام اور روایات کے تسلسل سے ہی پائیدار ترقی ممکن ہے۔ مزید تفصیل سے آگاہ کر رہے ہیں ذیشان علی بھٹی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے دورہ انڈونیشیا کے دوران بالی میں انڈونیشین وزیر خارجہ ریتنو مارسودی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں دونوں وزرائے خارجہ نے دو طرفہ تعلقات کا جائزہ لیا اور علاقائی و بین الاقوامی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور انڈونیشین وزیر خارجہ نے مشترکہ وزارتی کمیشن کے قیام کے بارے میں ایک مفاہمت نامے پر دستخط بھی کیے۔ وزیر خارجہ نے بالی میں بوسنیا کی وزیر خارجہ ڈاکٹر بسیرا سے بھی ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات، اعلیٰ سطح وفود کے تبادلوں، تجارت اور باہمی تعاون میں وسعت پر گفتگو کی گئی۔
वज़ीर हारजा बिलावल भुट्टो ने बाली में अफगान खवातीन की तालीम पर बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और अफगानिस्तान में देर पा अमन और तरक्की के लिए पाकिस्तानी काविशों को उजागर करते हुए मुआशरे के तमाम तबकात के लिए तालीम तक मसावी रसाई की अहमियत पर जोर दिया। Pakistan would also like to train Afghan women teachers so that education of Afghan girls continues uninterrupted. Our presence here today reaffirms the great importance that we afford to Afghan women's education, particular practical engagement with the interim Afghan government is imperative as a neighbor to Afghanistan. Pakistan will continue to play its part. इससे कबल वज़ीर हारजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने इंडोनेशिया में 15वें बाली जमहूरी फोरम में शिरकत की। इस मौका पर खिताब करते हुए वज़ीर हारजा ने कहा कि जमहूरी निज़ाम और रवायत के तसलसल से ही पायदार तरक्की मुमकिन है। ज़िशान अली भट्टी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और पीटीआई रहनुमा जुल्फी बुखारी की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। ऑडियो में इमरान खान की घड़ियां बेचने से मुतालिक गुफ्तगू की गई है। बुशरा बीबी घड़ियां बेचने को कहती हैं और जुल्फी बुखारी उनको अपना मुर्शद करार देते हुए इमरान खान को तोहफे में मिलने वाली घड़ियों को बेचने की हामी भर लेते हैं। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। मुर्शिद और पीर के दरमियान ये गुफ्तगू बुशरा बीबी और जुल्फी बुखारी की वो ऑडियो लीक है जिसमें इमरान खान की घड़ियां बेचने के लिए मुर्शिद की जानिब से सादिर फरमाए जाने वाला हुक्म वाज़ेह है। खान साहब की कुछ घड़ियां हैं, उन्होंने कहा है कि आपको बेचते हैं, आपको भेज दूं, आपके उनको बेच वगैरह दें क्योंकि उनकी यूज की नहीं है, तो वो चाहते हैं वो आप कहीं कर दें। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जुल्फी बुखारी और इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो सामने आते ही पाकिस्तान भर के मीडिया में मुख्तलिफ सवालात उठाए जा रहे हैं। मुबैना ऑडियो में जुल्फी बुखारी बुशरा बीबी को मुर्शिद कहते हुए सलाम कहते हैं, जिस पर बुशरा बीबी उन्हें सलाम का जवाब देकर हाल पूछती हैं तो जुल्फी बुखारी कहते हैं मैं ठीक हूँ, मुर्शिद आप कैसी हैं? हेलो जी। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शिद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र। ऑडियो में बुशरा बीबी मुबैना तौर पर जुल्फी बुखारी से कहती हैं खान साहब की कुछ घड़ियां हैं जो उन्होंने कहा है कि आपको बेच दूं ताकि आप उन्हें बेच दें। जवाब में जुल्फी बुखारी कहते हैं कि जी जरूर मुर्शिद, मैं कर दूंगा। जो हकायक या जो इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं वो इंफॉर्मेशन दुरुस्त है लेकिन आप झूठा हल्फ दे रहे हो। तो इमरान खान ने अपने गोशवारों में झूठा हल्फ दिया और झूठा हल्फ देने के बाद जो सजा हमारे ख्याल से बनती थी और हम मेंबर कौमी असेंबली जो पीडीएम जमातों के थे, हमारा ख्याल था कि इमरान खान को 62(1)(f) के नीचे ताउमर ताहयात नाअहली होनी चाहिए। वाज़े रहे कि इससे पहले इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और पीटीआई के सोशल मीडिया हेड अरसलान खालिद की भी मुबैना ऑडियो सामने आ चुकी है। और नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात के लिए खुसूसी JIT तश्कील दे दी गई है। कमेटी में शामिल ग्रेड 20 के 5 अफसरान का ताल्लुक पुलिस, ISI, MI, FIA और IB से है। अरशद शरीफ के कत्ल से मुतालिक अज खुद नोटिस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने खुसूसी JIT को हिदायत की कि तहकीकात में किसी किस्म की रुकावट पेश आने की सूरत में वो बराह रास्त चीफ जस्टिस को तहरीरी तौर पर आगाह कर सकती है। अदालत ने वजारत खारजा के जवाब का हवाला देते हुए कहा कि वजारत खारजा की तरफ से JIT की बैरून मुल्क तहकीकात के हवाले से अच्छी तजावीज़ दी गई हैं। एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि क्या अरशद शरीफ के कत्ल की तहकीकात के लिए तश्कील दी गई JIT से हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। अदालत ने खुसूसी मुश्तरका तहकीकाती टीम से अबूरी रिपोर्ट तलब करते हुए मामले की समाअत जनवरी के पहले हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी। और यहाँ आपको बताएंगे कि आज़ाद कश्मीर बल्दियाती इंतखाबात के तीसरे और आखिरी मरहले में मीरपुर, कोटली और भिंबर में पोलिंग का वक्त ख़त्म हो चुका है और इस वक्त वोटों की गिनती जारी है। तीसरे मरहले में 1070 नशिस्तों पर 4247 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। इसी हवाले से मज़ीद तफसील जानेंगे। मुबशिर चौधरी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, कोटली से, वहाँ की सूरत हाल जानते हैं। मुबशिर चौधरी, आगाह कीजिएगा, दिन भर वोटिंग का अमल जारी रहा, क्या सूरत हाल रही और अब गिनती का आगाज़ हो गया है?
جی بالکل، دن بھر جو ہے آزاد کشمیر کے جو میرپور ڈویژن تھا اس میں پولنگ کا عمل جاری رہا. پولنگ کے بعد شام 5 بجے جو ہی پولنگ ختم ہوئی تو اس کے بعد گنتی کا عمل شروع ہو گیا. گنتی کا عمل اب بھی جاری ہے. جو امیدواروں جن میں کامیابی کے رزلٹ آ رہے ہیں ان میں جو ہے مختلف سیاسی پارٹیوں کے ساتھ ساتھ آزاد امیدوار بھی کامیاب ہو رہے ہیں. تاہم ابھی تک مکمل رزلٹ نہیں آئے. پورا دن جو ہے ان تمام پولنگ اسٹیشن پر سیکورٹی کے سخت انتظامات رہے. کچھ تھوڑی بہت ہنگامہ آرائی ہوئی لیکن فوری طور پر ریسکیو اور کوئک رسپانس فورسز نے اس کو فوری طور پر کنٹرول کر لیا. تاہم کسی بھی پولنگ اسٹیشن پر کوئی اتنی ناگہانی جو ہے صورتحال نہیں بنی. مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کی بڑی تعداد جو ہے پولنگ اسٹیشن پہنچی اور خواتین اپنے بچوں کے ساتھ پولنگ اسٹیشن پہنچتی رہی اور ووٹرز اور علاقہ کے لوگوں سے ہماری بات ہوتی رہی وقتاً فوقتاً. انہوں نے اس الیکشن کو بڑا خوش آئند قرار دیا اور اتنا پرامن الیکشن جو آزاد کشمیر کی تاریخ میں یہ ایک بڑی مثال ہے. اتنا بڑا پرامن الیکشن اور بڑا جو ہے ایک اہم الیکشن تھا. جی بہت شکریہ مبشر چودھری آپ کا. آپ ہمیں کوٹلی میں ہونے والے آزاد کشمیر بلدیاتی انتخابات کے تیسرے اور آخری مرحلے میں آج کی انتخابی صورتحال اور پولنگ کے احوال سے تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں میرپور سے ہمارے نمائندے محمد وسیم. ان سے ہم گفتگو کریں گے. محمد وسیم, کہیے گا کہ کیا احوال ہے دن بھر انتخابی عمل کا؟ مجموعی طور پر ووٹ ڈالنے کی کیا شرح رہی؟ خواتین کی کس حد تک آمد ہو سکی پولنگ اسٹیشنز پر؟ اور گنتی کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے. جی بالکل, انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انتھک محنت اور کاوش سے آج آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کا آخری مرحلہ بھی ختم ہو چکا ہے. اس وقت ڈویژن بھر میں گنتی کا عمل جاری ہے. کہیں اسکولوں میں لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے پولنگ عملے کو دشواری کا سامنا بھی کرنا پڑ رہا ہے. دن بھر تمام ڈویژن میں مجموعی طور پر ماحول سازگار اور پرامن رہا. کہیں اکا دکا پولنگ اسٹیشن پر سیاسی کارکنوں میں تکرار اور گرما گرمی دیکھنے کو ملی تو کہیں ہم معذور افراد کو بھی ساکھیوں اور ویل چیئر پر بھی ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے آتے دیکھا گیا. گو کہ الیکشن کا انعقاد 3 دہائیوں بعد ممکن ہوا, لیکن اس کے باوجود عوام اور عوامی نمائندے الیکشن کے انعقاد پر پرجوش نظر آئے. ہماری بہت سے لوگوں سے بات ہوئی. لوگوں نے انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو خراج تحسین پیش کیا اور اس الیکشن کے انعقاد کے بعد اپنے مسائل اپنی دہلیز پر حل ہونے کی امید بھی ظاہر کی تھی. بہرحال خطہ کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے. آمدہ چند گھنٹوں میں باقاعدہ جیتنے والے امیدواروں کا اعلان کر دیا جائے گا. عوام نے کس کے ساتھ جیت کا تاج پہنایا اور کون اس الیکشن میں اپنے حریف سے آ رہا ہے, اس کا اعلان بھی جلد ہونے والا ہے. سامنے آ جائے گا. بہت شکریہ آپ کا محمد وسیم. میرپور میں آپ انتخابی احوال سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. مزید خبروں کی جانب بڑھتے ہوئے یہاں آپ کو آگاہ کریں گے کہ پاکستان کے صوبہ بلوچستان کے ساحلی قصبے گوادر کے پاکستان میں انضمام کے حوالے سے ہر سال 8 دسمبر کو گوادر کا دن منایا جاتا ہے. گوادر کی اہمیت کے حوالے سے دیکھتے ہیں انیس اوان کی یہ رپورٹ. گوادر پاکستان کے انتہائی جنوب مغرب میں دنیا کے سب سے بڑے بحری تجارتی راستے پر واقع شہر ہے, جو اپنے شاندار محلے وقوع اور زیر تعمیر جدید ترین بندرگاہ کے باعث عالمی سطح پر معروف ہے. تقسیم ہند کے وقت گوادر ریاست عمان کا حصہ تھا. 1958 میں مسقط نے 5 ارب روپے کے عوض گوادر اور اس کے گرد و نواح کا علاقہ پاکستان کو واپس دے دیا. حکومت پاکستان نے گوادر کو تحصیل کا درجہ دے کر اسے ضلع مکران میں شامل کر دیا. یہ علاقہ ہمیشہ سے ہی تاریخی, سیاسی اور دفاعی اہمیت کا حامل رہا ہے. اس کے بڑی بندرگاہ بننے کی قدرتی صلاحیت اس وقت دنیا کے سامنے آئی جب 1954 میں امریکی جیولوجیکل سروے نے گوادر کو ڈیپ سی پورٹ کے لیے بہترین مقام قرار دیا تھا. گوادر بلوچی زبان کے 2 الفاظ سے بنا ہے. گوات یعنی کھلی ہوا اور در کا مطلب دروازہ ہے. 60 کلومیٹر طویل ساحلی پٹی والے شہر گوادر میں 21ویں صدی کی ضرورتوں سے آراستہ جدید بندرگاہ کی تکمیل کا وقت جوں جوں قریب آ رہا ہے. اس کی اہمیت روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. آنے والے وقت میں نہ صرف پاکستان بلکہ چین, افغانستان اور وسط ایشیا کے ممالک کی بحری تجارت کا زیادہ تر دار و مدار اسی بندرگاہ پر ہوگا. انیس اوان, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. گوادر کے حوالے سے انیس اوان کی رپورٹ آپ ملاحظہ کر رہے تھے اور اسی پر ہم مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں میر سلام جوگجی, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کوئٹہ کے نمائندے ہمارے ساتھ ہیں. میر سلام, کہیے گا کہ 8 دسمبر گوادر کا دن منایا جا رہا ہے. گوادر کی تاریخ کیا ہے اور گوادر میں جدید بندرگاہ کی جو تعمیر ہے اس حوالے سے جو سرگرمیاں ہیں معاشی نقطہ نگاہ سے اور تجارتی نقطہ نگاہ سے پاکستان کے معاشی استحکام میں ان کی کیا اہمیت ہے؟
एक मतलब फिर से हम कोशिश करेंगे अपने नुमाइंदे मीर सलाम जोगेज़ई से रब्ता करने की, जो हमें गवादर के हवाले से मज़ीद तफसील से आगाह करेंगे। पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के साहली कस्बे गवादर के हवाले से हम बात कर रहे हैं। पाकिस्तान में इसके इंतज़ाम के हवाले से हर साल 8 दिसंबर को गवादर का दिन मनाया जाता है और गवादर को इंतहाई अहमियत का हामिल ख़ित्ता इसलिए भी करार दिया जाता है कि यहाँ पर नाज़िया एक तो जदीद बंदरगाह की तामीर हो रही है और दूसरा ये है कि तिजारती नुक्ता निगाह से पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो इससे वाबस्ता है। इसी पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमारा रब्ता हुआ है मीर सलाम जोगेज़ई से। मीर सलाम, गवादर की तारीख़ के हवाले से और गवादर में जो डेवलपमेंट है, ख़ासतौर पर जदीद बंदरगाह की तामीर है, इस हवाले से अपडेट कीजिए हमारे नाज़रीन को। जी, इस हवाले से आपने 2 सवाल किए थे। पहले सवाल के हवाले से तारीख के हवाले से जो गवादर जोग्राफियाई और बहरी कारोबार के हवाले से आज से सदियों साल कबल भी एक अहमियत का आमिल साहिली इलाका था जो उस वक्त सल्तनत ओमान के ज़ेर तसल्लुत था और गवादर को सिर्फ उस वक्त की 2 क़ुव्वतें उन्हें समझा था जो इस वक्त में बरतानवी राज था जो और इसके बाद इस्लामी जमहूरिया मुल्क पाकिस्तान। इसने इस इलाके की अहमियत को समझा और आज से ठीक तकरीबन 64 साल पहले 1958 में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो उस वक्त थे सर फैरोज खान नून ने पार्लियामान के इजलास में ऐलान किया कि इस वक्त के जो हुक्मरान थे वो सल्तनत ओमान के, वो सईद बिन तैमूर ने ये इलाका पाकिस्तान के हवाले कर दिया क्योंकि ये जोग्राफियाई और इलाकाई और कबायली तौर पर, सकाफती तौर पर इसके जो रस्म और रिवाज थे वो पाकिस्तान के साथ मिलते थे। उसमें अक्सरियत जो है बलोच वहाँ पे रायशी होते थे तो उनके सारी रस्म और रिवाज मकरान डिवीज़न में, ये मकरान डिवीज़न में इलाका आता है गवादर और उसके हवाले से ये अहमियत का आमिल इस वजह से भी ये पर्शियन गल्फ में जो है ये इसके दाने पर वाक़ और ये तिजारती हवाले से, चूँकि गवादर सी पोर्ट जो है वो दुबई से भी इसकी जो डीप सी पोर्ट है वो उससे गहरी है और साथ में जो ईरान का एक इलाका आता है उससे भी इसका पोर्ट जो है इंतहाई गहरी है। तो इस वजह से यहाँ पे बड़े बड़े बहरी जहाज आकर के लंगर अंदाज होते हैं। इसके अलावा इसकी अहमियत इस वक्त बढ़ गई जब सीपेक माहिदा हुआ और सीपेक माहिदे पे कुछ साल पहले जो अमल दरामद था वो इंतहाई स्लोली का शिकार था, मगर जब से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की क़यादत संभाली इस वक्त से जो है वहाँ पे तिजारती सरगर्मियाँ और दूसरी सरगर्मियाँ जो थी वो तेजी में देखने में आ रही और ये भी अभी देखने में आ रही है। अच्छा मीर सलाम, ये बताइएगा कि गवादर की जो अहमियत है वो तिजारती हवाले से अगर हम उसको देखें, खासतौर पर जो बहरी तिजारत है यकीनन उसका मईशत में एक बड़ा हिस्सा है, तो वस्त एशियाई जो ममालिक हैं और दीगर जो ममालिक हैं उनके साथ जो बहरी तिजारत है उसके फ़रोग़ में इसकी क्या अहमियत है और कितना ज़्यादा ये उसको फ़रोग़ देने में हेल्पफुल हो सकेगा गवादर पोर्ट का क़याम? गवादर पोर्ट का क़याम मुख्तलिफ हवालों से अहमियत का हामिल है। एक तो ये कि सेंट्रल एशिया के साथ इसका नज़दीक तरीन रूट बनता है और ये डीप सी पोर्ट है। डीप सी पोर्ट का मतलब ये होता है कि बड़े बड़े बहरी जहाज आकर के यहाँ पे लंगर अंदाज हो सकते, जो कि ये सलाहियत किसी और इसके पास नहीं है, चाहे वो दुबई का हो चाहे ईरान के साहिल के साथ हो। तो इस हवाले से इसकी अहमियत 2 चंद हो जाती है और साथ में ये कराची के नज़दीक है, साथ में उसके जो अतराफ का इलाका है वो बड़ा वास्ट फैला हुआ है और साथ में इसके अलावा यहाँ पे जो है साहिल इसके बड़े खूबसूरत है। तो इस हवाले से टूरिज्म और साथ में बहरी तिजारत के अलावा इसकी अहमियत इस वजह से भी ज़्यादा है क्योंकि डीप सी पोर्ट है, पर्शियन गल्फ के नज़दीक है। तो इस हवाले से जो दुनिया की तकरीबन 1/3 से ज़्यादा जो ऑयल एक्सपोर्ट होता है, बहरी जहाज आते हैं वो इस रूट के नज़दीक ही गुजरते हैं। तो साथ में अब जो है गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा, वो उस पर अगले साल तकरीबन परवाज़ों का इब्तिदाई आजमाइशी मरहला जो है स्टार्ट हो जाएगा। वहाँ पे तेज़ी से काम जारी है। साथ में वहाँ पे मुख्तलिफ जो है बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट पे काम चल रहे हैं। वहाँ पे एक दूसरी बड़ी प्रोजेक्ट हैं उन पे काम हो रहा है। बहुत शुक्रिया मीर सलाम जोगेज़ई आपका हमें तफसीलन आगाह करने के हवाले से। गवादर की हम बात करें, गवादर की तारीख़ी अहमियत के साथ साथ इसकी तिजारती, माशी और बेहतर मुस्तक़बिल के हसूल के हवाले से पाकिस्तान के लिए गवादर की बहुत अहमियत है। मज़ीद खबरों की जानिब पढ़ेंगे। बिल्कुल, और यहाँ आपको बताएं पाकिस्तान समेत तमाम सार्क ममालिक आज 38वां सार्क चार्टर डे मना रहे हैं। 1985 में आज ही के दिन ढाका में पहले सार्क सरबराह इजलास के मौके पर जनूबी एशिया के 7 ममालिक
मालदीव, भारत, भूटान, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और श्रीलंका के रहनुमाओं ने सार्क के क़याम के मुआहदे पर दस्तखत किए थे। इस तंजीम के क़याम का मकसद अमन व इस्तेहकाम, हम आहंगी और इस खित्ते की तरक्की के लिए मुश्तरका कोशिशें करना था। इसके अलावा खुद मुख्तारी और बराबरी के उसूलों, इलाकाई सालमियत, कौमी आज़ादी, ताकत का इस्तेमाल न करना और तमाम मसाइल का हल ढूंढना भी इस तंजीम के अगराज़ व मकासद में शामिल है। इसी हवाले से मजीद आपको आगाह करेंगे कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि सार्क चार्टर डे जनूबी एशियाई मुल्कों के दरमियान इलाकाई तरक्की की गैर इस्तेमाल शुदा सलाहियत, रवाबित, ताउन के वसी इम्कानात की याद दहानी कराता है। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि सार्क ममालिक के अवाम इन मौक़े से महरूम रहे हैं। पाकिस्तान सार्क की बहाली के लिए अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार है। पाकिस्तान समेत तमाम सार्क ममालिक में आज 38वां सार्क चार्टर डे जो है वो मनाया जा रहा है और इसी हवाले से वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जो पैगाम दिया है उसमें पाकिस्तान का जो किरदार है, पाकिस्तान अपना किरदार ज़िम्मेदारी के साथ निभा रहा है, बिलखुसूस तमाम ममालिक के साथ दोस्ताना रवाबित के फ़रोग़ के हवाले से, माशी इस्तेहकाम को मज़ीद बढ़ाने के हवाले से और दुनिया के माशी मसाइल के अलावा जो समाजी मसाइल हैं उनके हल के हवाले से भी ये एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म है जिससे मामलात जो हैं ताकत की बजाय बाहमी गुफ्तो शनीद और वसाइल के बेहतरीन इस्तेमाल और इनको बुरूएकार लाते हुए हल करने के पोटेंशियल के हवाले से बात की जा रही है और इस विजन को पाकिस्तान समेत दुनिया भर में सराहा जा रहा है। बिल्कुल, और इस तंजीम के क़याम का बुनियादी तौर पर मकसद भी ये था कि जो खित्ते के ममालिक हैं उनके दरमियान रवाबित को फ़रोग़ दिया जाए, तिजारत को फ़रोग़ दिया जाए ताकि वो जो एक मुआशी इस्तेहकाम है उसका क़याम भी मुमकिन हो सके और फिर साथ साथ जो खित्ते की तरक्की है उसकी जानिब अपना सफ़र जारी और सारी रखा जा सके, कामयाबी के साथ आगे बढ़ा जा सके और इसमें एक दूसरे की मदद भी की जा सके, वसाइल को भी इस्तेमाल किया जा सके। बिल्कुल, और इसी हवाले से मजीद बात करेंगे माहिर बैनुल अक़वामी उमूर डॉक्टर कंदील अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टू पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। सार्क के हवाले से हम बात कर रहे हैं तो फरमाइएगा कि सार्क के क़याम का मकसद खित्ते में अमन व इस्तेहकाम, हम आहंगी और तरक्की के लिए मुश्तरका कोशिशें करना है। आपके ख्याल में क्या ये मकासद जो है वो हासिल हो रहे हैं और अगर नहीं हो रहे या डेवलपमेंट स्लो है तो इसके मुहर्रिकात क्या हैं, वजूहात क्या हैं? जी अनफॉर्चुनेटली 8 दिसंबर 1985 को जब ये तंजीम कायम हुई तो उस वक्त 7 ममालिक इसमें शामिल थे और बाद में 2007 में अफगानिस्तान को भी इसमें शामिल कर लिया गया था, लेकिन जो अहदाफ मुतय्यन किए गए थे उनका हुसूल बहुत मुश्किल नज़र आता है और अब तक चूँकि बुनियादी वजह उसकी ये थी कि इस खित्ते की जो मईशत है वो काफ़ी कमज़ोर है और 2 अहम तरीन जो हदफ थे, जो मकसद थे, एक तो ये था कि यहाँ पर इक्तिसादी ताउन को बढ़ाया जाए, फ़रोग़ दिया जाए और दूसरा सियासी मामलात में भी ताउन किया जाए। लेकिन इसमें सारी प्लानिंग के बावजूद हमने देखा कि तिजारत के लिए भी बुनियादी प्लानिंग हुई और इसके लिए साफ्ता के नाम से एक इलाकाई तिजारत का मुआहदा भी तय पाया, लेकिन उस पर अमल दरामद हमें तकरीबन नामुमकिन नज़र आ रहा है और उसकी वजह एक जो इलाकाई मईशतें हैं उनमें आपस में एक बैलेंस मौजूद नहीं है जिसकी वजह से खतरात पाए जाते हैं और इसके साथ साथ कुछ ऐसे सियासी मसाइल भी हैं जिस तरह कश्मीर का मसला है, इस तरह के मसाइल की वजह से भी जो सियासी ताउन है वो रुका हुआ है और जो मजमूई तौर पर देखा गया वो ये है कि हिंदुस्तान की इलाकाई बालादस्ती की जो ख्वाहिश है यानी रीजनल हेजमोनिक डिज़ाइंस हैं जो हिंदुस्तान के, उसकी वजह से बहुत से ऐसे मामलात हैं जिन पर काफ़ी इजलास होने के बावजूद गुफ्तगू भी नहीं हो सकती। तो अगर इस इलाके में हम एक रीजनल इंटीग्रेशन की तरफ बढ़ना चाहते हैं, इलाकाई ताउन यानी सियासी या तिजारती सतह पर करना चाहते हैं, तो जैसे यूनाइटेड नेशन का एक चार्टर है उसके मुताबिक दुनिया के तमाम ममालिक खा वो बड़े हों या छोटे, उनका स्टेटस एक जैसा तस्लीम किया जाता है और अगर जनूबी एशिया में भी ये जो 8 ममालिक हैं इनका एक स्टेटस इक्वल लेवल पर हो और इस बुनियाद पर ताउन की बुनियाद फराम की जाए तो मैं समझता हूँ फिर कोई सक्सेस हो सकती है। अदरवाइज अगर कोई 1 या 2 मुल्क इसमें बालादस्ती की ख्वाहिश रखते हो तो फिर नामुमकिन नजर आते हैं, फिर नामुमकिन होगा। अच्छा डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि अगर हम देखें सार्क ममालिक को तो सार्क ममालिक सकाफती एतबार से एक दूसरे के बड़ा करीब हैं, बहुत सारे मामलात में मुमासलत भी पाई जाती है। आप क्या समझते हैं कि अगर सार्क ममालिक के दरमियान अवामी सतह पर रवाबित को फ़रोग़ दिया जाए तो क्या वो मकासद हासिल किए जा सकते हैं जिनके तहत इस तंजीम को कायम किया गया था? जी बिल्कुल आपने ठीक कहा, स्टेट टू स्टेट तो बहुत कोई कामयाबी अच्छी नहीं मिल सकी, लेकिन जब पीपल टू पीपल रिलेशंस की बात होती है तो उसमें काफ़ी कामयाबियां सामने आई हैं।
اور ہم نے دیکھا کہ جیسے آپ نے اشارہ بھی کیا کہ ثقافتی سطح پر ہمیں کوئی بہت بڑے ڈفرینسز نہیں نظر آتے اور لوگوں کا آپس میں اچھا ایک تعاون ہے، لیکن یہاں پر اسٹیٹ لیول کی جو ایک رول ہے وہ چونکہ نیگیٹو ہے، خاص طور پر میں نے جیسے ہندوستان کا ذکر کیا، اس کی وجہ سے پھر ہمارے جو پیپل ٹو پیپل ریلیشنز ہیں اس میں بھی ہمیں پرابلمز نظر آ رہی ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ جب عوامی سطح پر یعنی یورپی یونین میں یہ ایک اچھا ایکسپیرینس کیا گیا تھا کہ جب عوامی سطح پر رابطے مستحکم ہو، لوگوں کا آنا جانا ہو، ایجوکیشنل لیول پہ ہیلتھ کے سیکٹر میں جب لوگوں کا تعاون بڑھے گا تو اس میں پھر اسٹیٹ لیول پر بھی یہ ریئلائزیشن پیدا ہوتی ہے کہ وہ سیاسی مسائل کو اقتصادی، تجارتی اور سماجی مسائل کے تعاون میں یعنی آپس میں تعاون میں رکاوٹ نہ بننے دیں۔ تو یہ ایک بڑا پازیٹیو ویو سامنے آ سکتا ہے اگر پیپل ٹو پیپل ریلیشن کو فروغ دیا جائے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر قندیل عباس صاحب آپ کا۔ ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر قندیل عباس ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس اہم موضوع پر گفتگو کر رہے تھے۔ مزید خبروں میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ گلگت بلتستان کو اپنے بلند و بالا پہاڑوں کے باعث خصوصی اہمیت حاصل ہے۔ 8000 میٹر سے بلند دنیا کی 14 میں سے 5 گلگت بلتستان میں چوٹیاں واقع ہیں اور مقامی آبادی کو ان پہاڑوں سے خصوصی انس اور لگاؤ بھی ہے۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں اسکردو سے ہمارے نمائندے قاسم نسیم۔ پہاڑوں کے حوالے سے گلگت بلتستان کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ دنیا بھر میں بلند ترین شمار کیے جانے والے 8000 میٹر سے بلند 14 چوٹیوں میں سے 5 گلگت بلتستان اور دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 سمیت 4 بلند چوٹیاں بلتستان کے ضلع شگر میں واقع ہیں۔ یہ بلند چوٹیاں سال بھر دنیا کے کوہ پیماؤں اور مہم جوؤں کی توجہ کا مرکز بنی رہتی ہیں۔ انہی پہاڑوں کی سرزمین بلتستان نے نثار حسین ستپارہ، حسن ستپارہ اور محمد علی ستپارہ جیسے عظیم کوہ پیماؤں کو جنم دیا، جنہوں نے عمر بھر انہی پہاڑوں سے رشتہ جوڑے رکھا اور بعد میں انہی پہاڑوں کو ہمیشہ کے لیے اپنا مسکن بنا لیا۔ لٹل کریم کا انہی پہاڑوں سے جڑے رشتے و ناطے کے باعث انہوں نے عالمی سطح پر شہرت حاصل کی۔ اب ان کی دوسری اور تیسری پشت بھی انہی پہاڑوں سے تعلق کو مقصد حیات بنائے ہوئے ہیں۔ میں مشہور کوہ پیما لٹل کریم کی پوتی ہوں اور میں نے اسی سال 2022 میں ہی 6400 میٹر خسرگم پیک 28 جولائی کو سمٹ کی ہے۔ پہلے میرے والد صاحب لٹل کریم اس شعبے سے وابستہ رہا ہے، انہوں نے نیشنل لیول پہ اور انٹرنیشنل لیول پہ نام کمایا ہے۔ ابھی میں بھی اس شعبے سے وابستہ ہوں اور میری بیٹیاں بھی اس شعبے سے وابستہ ہے۔ وسیلہ حیات اور وجہ تازگی بنے، ہمارے واسطے یہی پہاڑ زندگی بنے، انہی کے درمیان ہی یہ رونقیں بحال ہیں، یہ کوہ سار ہی یہاں وسیلہ خوشی بنے۔ کوہ پیما ہی نہیں بلکہ خطہ گلگت بلتستان کا ایک فرد انہی پہاڑوں سے دیوانگی کی حد تک محبت کرتا ہے۔ خطے میں لوگوں کے ان پہاڑوں سے قائم رشتے کو اور مضبوط کرنے کے لیے حکومت نے ماؤنٹینئرنگ اسکول کے قیام کی منظوری دی ہے۔ قاسم نسیم، PTV نیوز، کردو۔ پروگرام میں کچھ بات کریں گے موسم کے حوالے سے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بالائی علاقوں میں مطلع ابر آلود رہنے کے علاوہ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ پنجاب، بالائی سندھ اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ لاہور میں خزاں کے موسم میں بھی پھول کھل اٹھے۔ جیلانی پارک میں 100 سے زائد اقسام کے گل داؤدی خزاں رت میں بھی موسم بہار کا نظارہ پیش کر رہے تھے۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے پھولوں کا حسن دیکھنے کے لیے پارک کا رخ کیا۔ تفصیل جانیں گے وردہ سلیم سے۔ ماحول کو دلکش اور معطر کرنے کے ساتھ ساتھ انسانی ذہن اور رویوں پر بھی خوشگوار اثرات مرتب کرتے ہیں۔ پھولوں کے دیدہ زیب رنگ قدرت کی رنائیوں کی داستان بیان کرتے ہیں۔ یقین نہ ہو تو لاہور کے جیلانی پارک کا رخ کریں، جہاں گل داؤدی کی نمائش اور موسم سرما کے رنگ برنگے پھول آپ کا استقبال کریں گے۔ گل داؤدی کی نمائش میں پھولوں کو اس خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے کہ آپ کے دل کا موسم بھی سہانا ہو جائے۔ کوئی گل داؤدی کی ایسی کوئی قسم نہیں ہے جو یہاں پہ ہم نے ڈسپلے نہ کی ہو۔ فیملیز آ رہے ہیں، بچے آ رہے ہیں، تو آپ کے توسط سے میں پورے لاہور کے لوگوں کو، فیملیز کو میں انوائٹ کرتا ہوں کہ آئیں اور یہ جو رنگ برنگے پھول کھلے ہوئے ہیں
हमारे जो गार्डनर हैं, हमारे जो माली हैं, जो PHA ने काम किया है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन ने काम किया है, आए उसको अप्रिशिएट करें। गुले दाऊदी जो फूल है इसको पूरा साल लगता है ग्रो करने में। इस दफ़ा ये कि सेल्फी बूथ्स बहुत ज़्यादा दिए हैं, हर एक को तस्वीर उतारने का शौक़ है तो उनको मैक्सिमम अपॉर्चुनिटी मिल गई। बेंचेस रख दिए, साथ फूल, और एक वो कॉन्सेप्ट होता है ना फूलों की झुरमुट में बैठना, तो इट वाज जस्ट लाइक दैट। नुमाइश में गुले दाऊदी की 100 से ज़्यादा इकसाम रखी गई हैं जिन्हें देखने के लिए लोग अपने अहले खाना के साथ जोक दर जोक आ रहे हैं। बहुत अच्छी लगी है नुमाइश। हम तकरीबन हर साल यहाँ पे आते हैं स्टार्टिंग से ही, तो बच्चों को लेके आते हैं, काफ़ी इंजॉय करते हैं। फैमिली के साथ अच्छा लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा नेचर के हसीन मनाजर देखने को मिल रहे हैं, डिफरेंट फूल हैं, 100 से अबव कलर्स हैं। कुदरत का ये बहुत बड़ा तोहफा है जो हमें ये देखना चाहिए, आना चाहिए सबको ये देखने के लिए। पार्क एंड हॉर्टिकल्चर की तरफ से मौसम सरमा में गुले दाऊदी की नुमाइश का इनेकाद अब एक सालाना इवेंट बन चुका है जिसका अहले लाहौर शिद्दत से इंतजार करते हैं। गुले दाऊदी की ये नुमाइश 10 दिसंबर तक जारी रहेगी। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। न्यूज़ शो एट 6 में यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद बात करेंगे खेलों के हवाले से।